अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, प्यारी माँ, कैसे हैं आप सब? जी जनाब, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और अपना बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे और अपने प्यारे बच्चों को पढ़ा रहे होंगे। जी जनाब, अभी हम आपके साथ हाजिर हैं ग्रेड 1 जमात अव्वल का यूनिट नंबर 8 लेकर, सबक लेकर। आज हम इसकी रीडिंग करेंगे, पढ़ेंगे इसको नन्हे इकबाल। वीडियो में आगे चलने से पहले आपको बता दें कि हमारा मकसद है कि इन वीडियोस के ज़रिए आप बच्चों को घर बैठ के आसानी से पढ़ाया जा सके। आप अपनी माँ से पढ़ें, क्योंकि एक माँ जो होती है उससे ज़्यादा अच्छा पढ़ा कोई नहीं सकता, कोई अच्छी तरबियत नहीं कर सकता, क्योंकि पहले 14 साल बच्चे की शख्सियत के बहुत अहम साल होते हैं। इनमें माएँ उनको मजबूत शख्सियत बना देती हैं। लिहाजा पढ़ाई के साथ साथ आप बच्चे की तरबियत भी खुद करें, ठीक है? चलें जनाब, शुरू करते हैं। नन्हे इकबाल। सोचें और बताएं, आप पाकिस्तान के किन किन मशहूर लोगों को जानते हैं? बेटा अब आप सोचें और ख़ुद बताएं कि आप कौन कौन से आपको कायदे आज़म को आप सब जानते होंगे ना, जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था, ठीक है? हमें बड़े लोगों के बारे में क्यों पता होना चाहिए? जी बेटा, हमें इसलिए पता होना चाहिए कि हमारा मुल्क किसने बनाया, किस किसने इसमें पार्टिसिपेट किया, इसके फ़ायदे के लिए कौन कर रहा है। जैसे डॉक्टर अब्दुल कदीर खान थे, जिन्होंने एटम बम बनाया, जो साइंटिस्ट थे। इसी तरह बड़े बड़े जो वज़ीर आज़म गुजरे हैं, कायदे आज़म, इलामा इकबाल, इन सब का बेटा आपको पता होना चाहिए। कायदे आज़म और इलामा इकबाल की तो तस्वीर आपको पता है स्कूल में भी लगी होती है, ठीक है? बड़े बड़े ऑफिस में जाएं तो भी पीछे जो कायदे एक तस्वीर लगी होती है बुजुर्गों को, जिन्होंने कैप पहनी होती है, उनको कायदे आज़म कहते हैं, ठीक है? चलें जी, सुनाने का सबक मतलब ये आपने सिर्फ इसके रीडिंग करनी है, इसकी में भी एक्सरसाइज नहीं है, लेकिन फिर भी हम इसकी करेंगे कोशिश कि आपको करवा दें, ठीक है? चलें जी। पाँ पाँ, गाड़ी का हॉर्न बजा तो उमर की आंख खुल गई। जी क्या हुआ? गाड़ी का हॉर्न बजा तो उमर की आंख खुल गई। उसने इधर उधर देखा और पूछा, अब्बू जान सियालकोट कब आएगा? बच्चा था, देखें इस तस्वीर में, वो गाड़ी में मेरे हाल में सो रहा था, तो हॉर्न के आवाज़ उसकी आंख खुली। उसने इधर उधर देखा और पूछा, बाबा सियालकोट कब आएगा? क्योंकि वो शायद सियालकोट जा रहे थे। बेटा अब सिर्फ आधे घंटे का सफ़र बाकी है। बाबा ने बोला कि बेटा आधे घंटे का सफ़र रहता है, अब्बू जान ने बताया। उमर ने अंगड़ाई ली, क्योंकि वो सफ़र कर करके थक गया था, ठीक है? अब्बू जान हम किन के घर जा रहे हैं? उमर ने फिर पूछा। ये तो तुम्हें वहां जाकर ही पता चलेगा, अब्बू जान ने मुस्कुरा कर कहा। अब्बू उसको कहीं लेकर जा रहे हैं और उसके लिए सरप्राइज है, इसलिए वो उसको नहीं बता रहे, ठीक है? अच्छा इनका नाम तो बताए ना, उमर ने दोबारा कहा। अच्छा मैं यूं करता हूँ कि इनके बचपन के 2 वाक़यात, मतलब 2 कहानियां तुम्हें सुनाता हूँ, अब्बू जान ने कहा। तो उमर खुश हो गया, इसलिए खुश हुआ कि वो गेस करेगा। एक दिन वो लड़का आधी रात को उठ बैठा, सब लोग सो रहे थे। उसने अपना बस्ता उठाया और घर से निकलने लगा। चलने की आहट सुनकर किसी की आंख खुल गई। उसने लड़के से पूछा, बच्चे इस वक्त कहाँ जा रहे हो? लड़के ने जवाब दिया, स्कूल। लेकिन वो आधी रात को स्कूल क्यों जा रहा था? उमर ने हैरानी से पूछा। बेटा वो नींद में था और शायद उसने ख्वाब में खुद को स्कूल जाते हुए देखा हो, अब्बू जान ने समझाया। ठहरें और बताएं। चलें जी, हम यहाँ पे ठहर के अब आपको बताते हैं। लड़का कहाँ जा रहा था? तो हमें पता है, लड़का को स्कूल जा रहा था। लड़का स्कूल क्यों जा रहा था? जी ये सोचने की बात है। या तो ये है बेटा कि लड़के को स्कूल जाने का शौक बहुत था, या ये है कि वो ख्वाब में जा रहा था और वो फिर हकीकत में भी उठकर चलने लग गया, ठीक है? नेक्स्ट पढ़ते हैं जी। अच्छा ज़रूर उसे स्कूल जाने का बहुत शौक होगा, तभी तो ख्वाब में भी स्कूल जा रहा था। उमर की समझ में बात आ गई। बिल्कुल मेरे मुन्ने, उसे पढ़ने का बहुत शौक था। एक रात यूं आके वो लड़का दिया जलाए पढ़ रहा था। उसकी अम्मी की आंख खुली तो देखा बेटा अभी तक जाग रहा है। आपको पता है बेटा, पहले ज़माने में जब लाइट्स नहीं होती थी, बहुत गुर्बत थी, या इतने हमारे पास वसाइल नहीं थे, तो क्या होता था, लोग दिया जलाकर या लालटेन वगैरह जलाकर क्या करते थे, पढ़ाई करते थे और बाकी काम करते थे रात को, ठीक है? उन्होंने बेटे को सोने के लिए कहा, लेकिन उसे पता ही ना चला कि किसी ने उसे पुकारा है। उसकी अम्मी ने उसे कंधे से हिलाया, तब जाकर उसे पता चला। ये कैसा लड़का था अब्बू जान जो इतने शौक से पढ़ता था? उमर ने हैरानी से पूछा। आपके इतने शौक से पढ़ते हैं बच्चों? नहीं ना बेटा, इतने शौक से पढ़ना चाहिए, ठीक है? हाँ मेरे बच्चे, ऐसे लोग ही बड़े आदमी बनते हैं। उमर के अब्बू ने वजाहत की। क्या वो लड़का बड़ा आदमी बना? उमर ने फिर पूछा। ये तो तुम्हें उनके घर जाकर पता चलेगा। उसके बाबा ने उसको अभी भी नहीं बताया, अभी भी सरप्राइज है, ठीक है? ठहरे और बताएं बेटा, में देखते हैं क्या है। अम्मी ने जब सोने का कहा तो बेटे को क्यों पता ना चला? बेटे को बेटा इसलिए पता ना चला कि वो पढ़ाई में इतना बिजी था, उसने इधर उधर किसी आवाज़ पे ध्यान ही नहीं दिया, ठीक है? इतने ध्यान से वो पढ़ रहा था। अब्बू जान ने मुस्कुराकर जवाब दिया। थोड़ी देर बाद अब्बू जान ने एक 2 मंजिला मकान के सामने गाड़ी रोकी। उमर ने सामने देखा तो दरवाजे के ऊपर लिखा था, इकबाल मंजिल।
اقبال، یہ دیکھیں بیٹا، یہ ایک تصویر ہے اور یہاں پر یہ میرے خیال میں لکھا ہوا ہے اقبال منزل، ٹھیک ہے۔ ارے یہ تو علامہ اقبال کا گھر ہے، یہ تو آپ مجھے ان کی کہانی سنا رہے تھے۔ ہم ہر روز اسمبلی میں ان کی دعا پڑھتے ہیں، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری۔ آج کل تو آپ کو پتہ ہے بیٹا یہ دعا نہیں پڑھائی جاتی اسکولوں میں بھی تھوڑے بہت اسکولوں میں پڑھائی جاتی ہوگی، یہ تھوڑی لمبی ہے تو اسکولوں نے اور بھی ایکٹیویٹیز رکھ دی ہوئی ہیں، لیکن یہ دعا بیٹا کتنی اچھی دعا ہے، جو ایک بچے کی دعا ہے، اب ہم سب کی دعا ہے کہ ہمیں ایسا بنا کہ ہماری زندگی ایک شمع اور دیے کی مانند ہو جو دوسروں کو روشنی دکھائے، ٹھیک ہے۔ عمر بہت خوش تھا آج وہ علامہ اقبال کا گھر دیکھے گا۔ عمر بہت خوش ہوا، وہ کس کے گھر گئے تھے بیٹا؟ علامہ اقبال کے جو شاعر تھے، ٹھیک ہے، جنہوں نے پاکستان کا خواب دیا، ٹھیک ہے، پاکستان بنانے کا جنہوں نے خواب دیکھا تھا اور اس کے اوپر پھر عمل کیا قائد اعظم نے، اور اس طرح ہمارا پیارا پاکستان وجود میں آیا۔ علامہ محمد اقبال کے گھر کے دروازے پر کیا لکھا ہے؟ اقبال منزل۔ اس کہانی سے آپ نے علامہ محمد اقبال کی کون سی خوبیوں کو جانا ہے بیٹا؟ آپ بتائیں۔ آپ نے یہ جانا کہ وہ بہت محنتی تھے اور وہ بہت شوق سے پڑھائی کرتے تھے۔ جائزہ ہے اس کا بیٹا سننا، یہ عبارت ہے، اس کو پھر ہم نے ریڈنگ کرنا ہے۔ عبارت کو غور سے سننے، آخر میں پوچھے گئے سوالوں کے جواب آپ نے زبانی دینے ہیں، مطلب لکھنے نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ سمیرہ کو پرندے بہت پسند تھے، اس کا دل چاہتا کہ وہ پرندوں کو دانا کھلائے، لیکن سمیرہ ایسا نہیں کر سکتی تھی، اس کے آس پاس کہیں بھی پرندے نہیں تھے کیونکہ اس کے محلے میں درخت نہیں تھے اور پرندے تو درختوں میں گھونسلے بناتے ہیں۔ پھر ایک دن سمیرہ کو اس مسئلے کا حل سمجھ میں آیا، اس نے اپنی سہیلیوں کے ساتھ مل کر جگہ جگہ پودے لگائے۔ اب سمیرہ ہر روز ان پودوں کے بڑے ہونے اور درخت بننے کا انتظار کرتی ہے۔ جی تو سمیرہ کیا چاہتی تھی بچوں؟ سمیرہ چاہتی تھی کہ وہ پرندوں کو دانا کھلائے، ٹھیک ہے۔ سمیرہ پرندوں کو دانا کیوں نہیں کھلا سکی؟ کیونکہ ان کے ارد گرد کہیں بھی کوئی درخت نہیں تھا۔ پرندے کہاں گھونسلے بناتے ہیں بچوں؟ درختوں پر۔ سمیرہ کو اب کس چیز کا انتظار تھا؟ اس کو یہ تھا کہ یہ جو ہم نے پودے لگائے ہیں جلدی جلدی بڑے ہوں اور پھر ان کے اوپر پرندے آ کر بیٹھیں اور گھر بنائیں۔ بولنا، تصویر کو غور سے دیکھیں، اس منظر کے بارے میں اپنے 5 جملے بتانے ہیں بیٹا زبانیں، ٹھیک ہے۔ ہم آپ کو 5 جملے بتائیں گے، آپ نے خود سے بھی سوچنا ہے۔ سب سے پہلے بیٹا یہ دیکھتے ہیں کہ یہ تصویر کس کی ہے، تو یہ تصویر ایک پارک کی ہے، ٹھیک ہے۔ پہلا جملہ، یہ تصویر ایک پارک کی ہے۔ دوسرا جملہ، بچے کھیل رہے ہیں، کچھ بچے فٹ بال کھیل رہے ہیں، بچی تیتلی پکڑ رہی ہے، ایک آنٹی ڈوگی کے ساتھ کھیل رہی ہیں، ڈوگی ہے یا کیٹی ہے، ٹھیک ہے۔ بچے بہت خوش ہیں، یہ آپ اس طرح کا ایک جملہ، آپ نے 5 جملے بنانے ہیں، ٹھیک ہے، خود سوچنے ہیں۔ دیے ہوئے اشعار کو ترنم سے پڑھنا بیٹا، ٹھیک ہے۔ پڑھ لیتے ہیں۔ آؤ آؤ سیر کو جائیں، یہ کیا ہے بیٹا؟ نظم ہے، ہم نے اس کو لے میں پڑھنا ہوتا ہے، آپ اس کو یاد کریں گے، ٹھیک ہے۔ آؤ آؤ سیر کو جائیں، باغ میں تازے پھول کھلے ہیں، باغ میں جا کر شور مچائیں، آؤ آؤ سیر کو جائیں، رنگ برنگے پھول کھلے ہیں، اچھلیں کودیں ناچیں گائیں، ہم بھی اپنا رنگ جمائیں، آؤ آؤ سیر کو جائیں، آؤ آؤ باغ میں جائیں۔ جی تو بچوں آپ نے اس کو اسی طرح پیارا سا گنگنا کے پڑھنا ہے۔ ان کے شاعر ہے صوفی غلام مصطفیٰ تبسم۔ دیے ہوئے واحد کے جمع لکھنے ہیں بیٹا، واحد اور جمع ہے، یہ ہے بلا بلے، مہینہ مہینے، کھلونا کھلونے، گھنٹا گھنٹے، کپڑا کپڑے، گھوڑا گھوڑے۔ آگے ہے ہوں اور ہیں لگا کر جملے مکمل کریں۔ آپ کو پتہ ہے نا ہے ہوں اور ہاں کہاں لگتا ہے؟ میں اسکول جاتا ہوں، سلطان میرا ہم جماعت ہے، ہم مل جل کر کام کرتے ہیں۔ اپنے پسندیدہ کھلونے کے بارے میں آپ نے 3 جملے لکھنے ہیں بیٹا۔ اب آپ کا کیا ہے پسندیدہ کھلونا؟ کوئی نہ کوئی تو ہوگا آپ کا، گھر میں کوئی جانور ہے، پیٹ ہے تو وہ دیکھ لیں، کوئی ٹیڈی بیئر ہے، کسی کی کوئی ڈال ہے، کسی کی کوئی گاڑی وغیرہ ہے، تو آپ نے اس کے بارے میں لکھنا ہے۔ مثلاً ہم کار پہ بنا کے جملے آپ کو بتاتے ہیں کہ میرے پاس ایک بہت پیاری کار ہے، اس کا رنگ سبز ہے، میں اس سے کھیلتا ہوں، یا اس میں سیل ڈلتے ہیں، سیل ڈال کر وہ بھاگتی ہے۔ اس طرح کے آپ نے اس سے جملے بنانے ہیں، ٹھیک ہے۔ ملتے ہیں بیٹا ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اور آپ اس نے ریڈنگ کو دوبارہ پڑھیں گے اور آپ بھی اپنے اندر بیٹا پڑھائی کا شوق پیدا کریں، کیونکہ پڑھائی انسان کو بہت کامیاب کرتی ہے اور ایک دن بڑا آدمی بننے میں اس کی ہیلپ کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔